डोनाल्ड ट्रंप का अपना हुर्मस को ब्लॉक करने का मंसूबा, पाकिस्तान के अंदर होने वाले मुज़ाकरात की नाकामी की वजूहात, अगर अमेरिका की डिमांड्स पूरी नहीं होती और ईरान जो है वो यूरेनियम अमेरिका के हवाले नहीं करता, तो क्या अमेरिका खुद से ऐसा कर सकता है? अमेरिका की बारूदी सुरंगें साफ करने की कोशिश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन व नाज़रीन, सईद अज़हर आपकी खिदमत में हाजिर है। आपके इल्म में है कि पाकिस्तान के अंदर होने वाले अमेरिका और ईरान के जो मुज़ाकरात हैं वो किसी नतीजे पर नहीं पहुंचे और ख़त्म हो गए, और बड़ी शॉर्ट सी प्रेस ब्रीफिंग के बाद जो अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट जेडी वेंस जो हैं वो वापस चले गए। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि ये मुज़ाकरात जो हैं वो फेल हो गए और खुदा न खास्ता फिर से जंग ना शुरू हो जाए। इसमें तो कोई शक नहीं है कि मुज़ाकरात जो हैं वो कामयाब नहीं हुए, लेकिन एक तवील अरसे के बाद 1979 के बाद जब से इस्लामी इनकलाब आया ईरान में, दिस वाज द फर्स्ट डायरेक्ट इंटरेक्शन ऑफ दैट लेवल। इसमें एक दूसरे को सुनने का मौका मिला हुआ होगा और आपस के अंदर बहुत सारी ऐसी चीजें समझने में मदद मिली होगी कि दोनों मुल्क कहाँ खड़े हैं, दोनों मुल्क क्या चाहते हैं, क्योंकि राब्ते तो होते हैं, बैकडोर डिप्लोमेसीज भी होती हैं, लेकिन फर्स्ट टाइम दिस अपॉर्चुनिटी वाज क्रिएटेड बाय द पाकिस्तानी लीडरशिप कि इन दोनों ताकतों को इकट्ठा बिठाया जाए। हाल दो के 17 से 22 घंटे ये मुज़ाकरात हुए और बड़ा सीरियसली लिया गया दोनों अतराफ से, लेकिन जो वाइस प्रेसिडेंट थे उनके पास कोई वाज़ेह इख्तियारात नहीं लग रहे थे, जैसा कि ईरानी वफ्द ने किसी के साथ कोई रब्ता नहीं किया। इट वॉज वेरी क्लियर कि जी क्या हमने करना है, बट जो अमेरिकन प्रेसिडेंट था, वाइस प्रेसिडेंट, उसको बार बार जो था वो अपना बात करनी पड़ रही थी प्रेसिडेंट के साथ, और बाकी जहाँ पे वो पावर कॉरिडोर है उनके साथ उसको बात करनी पड़ रही थी। तो इससे ये साबित होता था कि उसके पास इतनी ज़्यादा पावर्स नहीं थी टू मेक द डिसीजंस, मतलब उसको डायरेक्ट वहाँ से डिक्टेशंस लेनी पड़ रही थी। हालांकि जब वो वहाँ से चला होगा तो कोई एक पॉलिसी तो उसका तयन किया गया होगा कि जी कौन सी चीज़ें हैं जो हमारे लिए रेड लाइन है, कहाँ पे हमें डिसीजन करना है, कहाँ पे नहीं करना, बट ये होता रहा और सारी दुनिया ने देखा। अब मसला कहाँ पे आके फंसता है, अमेरिका का भी है कि जी बहुत सारी जो हमारी शराइत थी वो ईरान ने मान ली, लेकिन ईरान जो है वो यूरेनियम की अफजूदगी के ऊपर हमारी बात नहीं मान रहा। तो अब आप देखें कि ईरान का ये हक है कि वो अपना एटमी प्रोग्राम वो जारी रखे, और उन्होंने तो बहुत पहले से ये कहा हुआ है कि हम इससे एटम बम नहीं बनाएंगे। तो आप किसी भी कौम को उसके इस हक से तो महरूम नहीं कर सकते ताकत के जोर पर। दूसरी बात यह है कि ईरान की ये ख्वाहिश है कि वो अपना हुर्मस का जो कंट्रोल है वो खुद ले, लेकिन अमेरिका चाहता है कि उसका वो कंट्रोल इनडायरेक्टली तो वो यही कह रहा है कि उसके पास आ जाए। दूसरी साइड पर अभी एक बहुत बड़ी धमकी दी है ट्रंप ने, जो अब उसको आप अमेरिका का सुल्तान राही कह लें, वो धमकियां तो बड़ी बड़ी दे देता है और यकीनन उसके पास ताकत है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन भी वो कर सकता है और डर भी लगता है। लेकिन आगे से ईरान जैसे दलेर लोग, एक दलेर कौम खड़ी है। अभी ट्रंप ने एक नई धमकी दे दी कि जी अभी हम ये जो है अपनाए हुर्मस है उसकी नाकाबंदी कर लेंगे और कोई जहाज वहां से हम नहीं गुजरने देंगे। सामीन और नाजरीन, इसकी प्रैक्टिबिलिटी क्या होगी? जो ये कह रहे हैं कि वो किस तरह से इसको ब्लॉक कर देंगे? क्या कोई ऐसा जहाज जो ईरान के साथ उनको अपना टोल टैक्स देकर या जो भी उसको वो लेवी कहें या जो भी कहें वो उनको देकर आ रहा होगा, क्या अमेरिका उनको नहीं गुजरने देगा? या फिर क्या अमेरिका वो जहाज जो सिर्फ ईरान की तरफ जा रहे होंगे उनको रोकेगा? और क्या अमेरिका ऐसा कर पाएगा? और अगर अमेरिका ने ब्लॉक कर दिया, इसकी नाकाबंदी कर दी, और दूसरी साइड पर ईरान ने अपनी एक खास अमाउंट रख के जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त दी, और क्या एक महीना भी ये सस्टेन कर पाएगा अमेरिका कि दुनिया का प्रेशर जो उस पर पड़ेगा, क्योंकि ऑयल की जो कीमतें हैं वो तो अक्सर बढ़ जाएंगी। और दूसरी साइड पर चाइना के जहाज़ों को क्या वो रोक पाएगा? और अगर चाइना के जहाज़ों को उसने रोका या कोई ऐसी गड़बड़ की, तो क्या उसके नतीजे में जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो बड़े खतरनाक नहीं होंगे? कहीं एक छोटी सी जो चिंगारी है वो बहुत बड़ी आग तो नहीं बन जाएगी? तो ट्रंप को अपने ये जो दावे हैं, ये बड़के हैं, ये जो धमकियां हैं, इनको देने से पहले इन सारी बातों पे सोचना चाहिए। और दूसरी साइड पर वो कह रहे थे कि हमारे 2 जहाज वहां से गुजरे हैं अपना हुर्मस से, और दिस इज अ स्टार्ट कि हम क्लीन अप शुरू करेंगे जो बारूदी सुरंगों का है। तो क्या ये भी पॉसिबल है ईरान की वहां पर फिजिकली मौजूदगी की बावजूद? क्या अमेरिका ऐसा कर पाएगा? तो ये सारे सवाल जो हैं ये बड़े मुबहिम से हैं
اور اٹ از ویری ڈیفیکلٹ کہ ہم کچھ کہہ سکیں اس کے بارے میں کہ آگے فیوچر میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ دوسری بات جو یہ ہے کہ یورینیم کی حوالگی کی جو بات امریکہ نے کی ہے، ایران نے اس بات کو ماننے سے انکار کر دیا، اور اگر ڈیڈ لاک یہیں رہتا ہے تو کیا امریکہ ایران کے اندر جا کر یورینیم کو حاصل کر سکتا ہے؟ ایک طرح تو وہ کہتے ہیں کہ جی اب ہم نے اس کے تمام وہ جو ایٹمی پلانٹ تھے، ایٹمی جتنے پلانٹ تھے ہم نے ان کو تباہ کر دیا، لیکن ابھی تک یورینیم جو افزود کی گئی یورینیم ہے وہ تو ایران کے پاس ہے، اور وہ یورینیم رپورٹس کے مطابق یہ پتہ لگ رہا ہے کہ تقریباً 300-350 فیٹ نیچے زمین کے اندر ہے، اور اوپر سے بمباری ہوئی ہے، سارا سٹرکچر تو تباہ ہو گیا ہے۔ اب اگر وہ اس کو لینا چاہیں تو انہیں اپنے ٹروپس سب سے پہلے تو وہاں پہ لانچ کرنے پڑیں گے۔ ان کے ٹروپس میں 82 ایئر بورن ڈویژن جو ہے that is considered to be equipped with a very sophisticated technology۔ اب سب سے پہلے تو اسے ایران کے اندر لانچ کرنا پڑے گا، ایران کے اندر فزیکلی اس کو لے کر جانا پڑے گا۔ اس کے بعد جب یہ لوگ وہاں جائیں گے تو کیا یہ اس قابل ہوں گے کہ اس پورے ایریے کو اپنے قبضے میں لے سکیں؟ کیا ایران کا ایک ایک شخص ان کے خلاف کھڑا نہیں ہو جائے گا کہ یہ آسان ٹاسک ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ اس نیچے گہرائی تک جاؤ گے تو آپ کے لیے obviously آپ کو کسی مشینری کی ضرورت ہوگی۔ وہاں پر کوئی امن تو نہیں ہے کہ آپ بڑے پرامن ہو کے وہاں پر کام کر رہے ہوگے اور سارے آپ کو موسٹ ویلکم کہہ رہے ہوں گے اور آپ کے گلے میں ہاتھ ڈال رہے ہوں گے۔ اسی طرح جب آپ نیچے جاتے ہیں تو بہت سارے ٹریپس وہاں پر ہو سکتے ہیں، تابکاری کا خطرہ ہے، ریڈیشن سے پروٹیکشن چاہیے ہوگی سپاہیوں کو۔ اور دوسری بات ہے کہ اگر ہم یہ کہہ لیتے ہیں کہ 2 منٹ کے لیے ہم یہ اسیوم کر لیتے ہیں، حالانکہ یہ بڑا مشکل ہے اس بات کو اسیوم کرنا کہ اتنی گہرائی سے فزیکلی وہ جا کر ایران کے اندر وہ یورینیم کو نکال پائیں گے، لیٹس سپوز انہوں نے یہ کر لیا، تو اس کو لے کر کیسے جائیں گے؟ کیا کوئی ایسا روٹ ہے؟ کیا ان ایریاز کے اندر جو جہاز ہیں ان کا کوئی رن وے ہے؟ کیا آخر کون سا طریقہ ہوگا جس طریقے کے تحت وہ وہاں سے یورینیم لے کر آئیں گے؟ اب یہاں بات ختم نہیں ہوتی۔ جو پاکستان کے اندر ہونے والا ڈائلاگ جو کسی بھی نتیجے پر ختم نہیں ہوا، بلکہ بغیر کوئی ڈیسیژن ہوئے، بغیر کوئی معاہدہ ہوئے ختم ہو گیا اور دونوں فریق واپس چلے گئے۔ لیکن یہ پاکستان کی گورنمنٹ کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے۔ دس از اے ہیوج اسٹیپ ٹیکن بائی دا پاکستانی گورنمنٹ اینڈ آئی اپریشیٹ دا پرائم منسٹر اینڈ آرمی چیف، the brave leadership they have done tremendously۔ تو پاکستان کے اوپر یہ ایک ذمہ داری بھی بن جائے گی کہ وہ اس سے آگے سٹیپس لیں اور زیادہ فیسیلیٹیٹ کریں، جن جگہوں پہ ڈیڈ لاک ہے ان جگہوں کے اندر وہ فردر فیسیلیٹیشن کریں اور دونوں کو منائیں۔ لیکن یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ اگر امریکہ چاہے کہ جی اپنا ہرمز کے اوپر اس کا کنٹرول ہو، ایران جو ہے وہ یورینیم اس کے حوالے کر دے اور وہ اسرائیل کو کھلی چھٹی ہو کہ وہ جس ملک کے اوپر چاہے بمبارمنٹ کرتا رہے، تو یہ پاسبل نہیں ہے، یہ کسی صورت میں بھی پاسبل نہیں ہے۔ اصل میں جو بات جو کرکس نکلتا ہے، جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی یہ مذاکرات سبوتاز ہو رہے ہیں اس کے وجہ مین اسرائیل ہے۔ یہ سارے کے سارے اس وجہ سے سبوتاج ہو رہے ہیں کہ اسرائیل کی پروٹیکشن از دا مین پرائرٹی آف امریکہ۔ امریکہ کو ایران سے کیا خطرہ ہے؟ ابھی مثال کے طور پر جو پراکسیز ہیں ایران کی، اس سے خطرہ ہے اسرائیل کو۔ حزب اللہ سے کس کو خطرہ ہے؟ اسرائیل کو خطرہ ہے، امریکہ کو تو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ تو اب وہ وہاں پہ بمبارمنٹ کر رہا ہے اور اتنی وحشی پنا دکھا رہا ہے، تو اس وحشی پنے کو تو ایران ایکسیپٹ نہیں کر سکتا۔ اور اسی طرح سے اسرائیل کا جو ایک گریٹر اسرائیل کا خواب ہے، فیوچر میں کیا صرف ایران ہی اس سے افیکٹ ہوگا یا اور مسلم دنیا بھی اس کے افیکٹیز میں ہوگی؟ تو ابھی آگے کچھ کہا نہیں جا سکتا، حالات اتنے اچھے نہیں ہیں، لیکن وی مسٹ بی ویری آپٹمسٹک۔ ایران نے بات چیت ضرور کی لیکن وہ ڈکٹیشن کبھی بھی نہیں لے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔